अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पिज़ादा इन वाशिंगटन। कहते हैं कि मशहूर ज़माना रोमन जनरल एंड सब्सिक्वेंटली एम्परर जूलियस सीजर ने जब बहुत तेजी से इजिप्ट को फतह कर लिया तो अपनी शानदार फतह, ये वही फतह है जिसमें जूलियस सीजर को क्लियोपेट्रा भी मिली, क्लियोपेट्रा से मोहब्बत हुई, क्लियोपेट्रा से उसने शादी की, जिसके ऊपर हॉलीवुड की बड़ी मशहूर फिल्म है क्लियोपेट्रा के नाम से, जहां एलिजाबेथ टेलर ने क्लियोपेट्रा का रोल जो है वो अदा किया था। तो अपनी इस बहुत ही शानदार फतह को, बहुत तेजी से होने वाली फतह को, जूलियस सीजर ने 3 लातीनी जुबान के अल्फाज में डिस्क्राइब किया था। वीनी वीवी विशी, आई केम, आई सा, आई कॉन्कर्ड। मियां नवाज शरीफ साहब ने भी सोचा था कि मैं आऊंगा, मैं देखूंगा, मैं फूक मारूंगा और मैं इस्टेब्लिशमेंट की मदद से, इंतजामिया की मदद से पूरे पाकिस्तान को फतह कर लूंगा। लेकिन लाहौर के मीनारे पाकिस्तान के बाहर मियां नवाज शरीफ साहब के जलसे का जो हशर हुआ और ड्रोन के कैमरे ने जिस तरह से उसे कैप्चर किया, उसे देख के तो वो नर्सरी के बच्चों की जो अंग्रेजी की पोएम होती थी हम्टी डम्टी की, वो याद आ रही थी। कुछ इस किस्म के उसके मिसरे और वर्सेस थे। हम्टी डम्टी sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty Dumpty together again. जरा गौर से फिर सुने। All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty Dumpty together again. यहाँ भी वही सूरत हाल थी। 3 हफ्तों से न सिर्फ PMLN बल्कि पंजाब की सारी गवर्नमेंट, इंतजामिया, पुलिस, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट, महकमा ज़राअत और कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, एडिशनल कमिश्नर्स, पूरी जुडिशरी मोबिलाइज हुई हुई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत, नादरा, सब कुछ। लेकिन एंड रिजल्ट जो है वो एक छोटा सा पटाखा या धमाके की शक्ल उसने इख्तियार की। इसके स्टेप बाय स्टेप क्या डायनामिक्स हमारे सामने आए हैं, इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, इसके ऊपर मैं इस वीडियो के अंदर इसका एक क्विक ब्रीफ एनालिसिस करूंगा। लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, इसको लाइक करें, इसके ऊपर कॉमेंट्स करें। और उसकी वजह मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि हुकूमत पाकिस्तान, खासकर के इदारा PTA जो है, वो ओवरसीज यूट्यूब चैनल्स को सप्रेस करने के लिए, उनके एल्गोरिदम में इंटरफेयर करने के लिए, फेक कम्युनिटी ग्रुप्स के जरिए इनको डिमोनाइज करने के लिए अनथक मेहनत और कोशिश कर रहा है, और ताकि इस आवाज को सप्रेस किया जा सके। आपकी कोऑपरेशन की इस स्टेज के ऊपर बहुत जरूरत है। इनको रोजगार मिले, इनको एक बाइज्जत पाकिस्तानी बनने का मौका मिले, बेरोजगारी ना हो, गुर्बत ना हो, बीमारी ना हो, जहालत ना हो, ये नवाज शरीफ चाहता है। अच्छा, अब ये तो मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि जूलियस सीजर का ख्वाब देखा था मियां नवाज शरीफ साहब ने, कहानी उनकी हम्टी डम्टी की हो गई है। लेकिन सिर्फ मीनारे पाकिस्तान के आगे पीछे 2-3 घंटे के जो मनाजिर हैं वही इस डायनामिक्स इसके नहीं है। इसके डायनामिक्स की कहानी तो दुबई से शुरू होती है, जब मियां नवाज शरीफ साहब वहां से रुखसत होते हैं एक प्राइवेट चार्टर्ड प्लेन के जरिए, जो वहां से 9:30 बजे चलता है। इस्लामाबाद में 12:30 पौने 1 बजे ये जहाज लैंड करता है। उसके बाद के अगर आप स्टेप्स देखें कि किस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट और नादरा मिलके मियां नवाज शरीफ साहब की बायोमेट्रिक जो वेरिफिकेशन है उसे इस्लामाबाद, बजाय इसके कोई इस्लामाबाद हाई कोर्ट आते, उनको फैसिलिटेट किया जाता है इस्लामाबाद के एयरपोर्ट में। कंट्रास्ट इसका देखें कि जो पाकिस्तान के दूसरे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं जनाब इमरान खान साहब, जिनको अब 76 या 77 दिन हो गए अडयाला की जेल में, उनको किस तरह से बावजूद अपने जख्मों के हर वक्त अदालतों में जाना पड़ा और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के लिए उनको बुलाया गया, फिर उनको वहां से गिरफ्तार किया गया, शीशे तोड़ के, धक्के मार के, उनके गार्ड्स को जख्मी करके, उनके वकला को जख्मी करके, लोगों को लहू लुहान करके, और इमरान खान को गिरबान से, गर्दन से पकड़ के, धक्के मार के उनको एक आर्मर्ड पर्सनल कैरियर के अंदर बिठाया गया और फिर उसकी फुटेज लीक की गई ह्यूमिलिएट करने के लिए या ट्रिगर करने के लिए May 9 के इवेंट्स को। ये कंट्रास्ट जो है इसको जहन में रखिए। बहरहाल नवाज शरीफ साहब के लिए पूरी इंतजामिया लेट जाती है। पाकिस्तान के हाई कमिश्नर बरतानिया जो हैं वो नवाज शरीफ साहब को बर्फ से नफीस रिसीव करते हैं, उनको हदायत देते हैं, उनको एयरपोर्ट पे रुखसत करते हैं, उनको एक बड़े हाई VVVIP जो कहते हैं ना, VVVVVIP टाइप की तरह के बहुत ही इंपॉर्टेंट शख्सियत के तौर पे उनको ट्रीट किया जाता है एज ए नेशनल हीरो। उसके बाद जिस तरह से उनका इस्तकबाल किया जाता है इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे, फिर किस तरह से कमिश्नर लाहौर उनके सामने सजदे करते हैं, किस तरह से पुलिस वाले उनको सल्यूट करते हैं, किस तरह से पंजाब की पूरी
गवर्नमेंट, इंतजामिया, मशीनरी जो है वो उनके जलसे को कामयाब बनाने के लिए काम करती, कैसे उनके जलसे की फुटेज और उसके क्लिप्स जो हैं वो पाकिस्तान स्टेट ब्रॉडकास्टर के ऊपर जो है वो नशर किए जाते हैं। बड़े इंटरेस्टिंग मनाजर वो भी देखने में आए हैं जो बहुत से लोगों ने दिखाए हैं कि किस तरह से पंजाब के पुलिस के लोग जो हैं वो लोगों को जो जलसा गाह से बाहर जा रहे हैं, नवाज शरीफ साहब ने भी तकरीर शुरू की है तो बहुत से लोग उठ के जा रहे हैं आउट ऑफ डिसइंटरेस्ट, तो उनको बाकायदा पुलिस वाले इस तरह से वहां रोक रहे हैं जिस तरह पंजाब में किसी गांव की शादी में लोग कहते हैं कि खाना लग गया तुसी रोटी खा के जाओ, वो उस तरह से पुलिस वाले लोगों को रोक रहे हैं कि आप अभी मियां साहब की तकरीर सुन के जाएं। तो इन तमाम चीजों से ये समझ आती है कि पंजाब की जो ब्यूरोक्रेसी है उसने मियां साहब को या तो देखा है एज अ किंग या देखा है एज अ किंग मेकर। ये एक इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है और इसकी वजह यह है कि जो ये ब्यूरोक्रेसी और सरकारी मुलाजमीन है पाकिस्तान के अंदर ये बड़े इनसिक्योर होते हैं बिकॉज इनकी जिंदगी की तमाम जो प्रिविलेजेस हैं, इनके जो हजारों लीटर का पेट्रोल है, इनकी जो लैंड क्रूजर्स और एसयूवीज चल रही हैं, इनके बच्चों के जो खर्चे चल रहे हैं, बेगमात के खर्चे चल रहे हैं, दुबई के जो ट्रिप्स हैं, जो इनको कई प्लॉट अलॉट हो रहे हैं, कई घर इनको मिलने हैं, जो तनख्वाह होती है 1.5-2 लाख और घर में रह रहे होते हैं जिसका 5-10 लाख रुपए का किराया होना चाहिए। बच्चों के मशहूर हो जाता है कि हार्वर्ड का भी स्कॉलरशिप जो है वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने दिया है, कोलंबिया ने दिया है, स्टैनफोर्ड ने स्कॉलरशिप दिया, हालांकि उसके मामला कुछ और होते हैं। तो ये तमाम खर्चे चूंकि वहीं से निकलते हैं और चूंकि अखराजात इतने ज्यादा हैं इसीलिए ये सरकारी मुलाजमीन इंतहाई इनसिक्योर होते हैं। चूंकि इनसिक्योर होते हैं तो जो भी पावर शिफ्ट्स होती हैं उसको देखने के लिए इनके जो बैरोमीटर है, इनके जो एंटेनाज हैं वो बड़े शार्प होते हैं। ये बैरोमीटर होते हैं पॉलिटिकल चेंज का। जिस तरह से पंजाब की ब्यूरोक्रेसी ने नवाज शरीफ साहब को रिसीव किया है और नवाज शरीफ साहब को वो देख रही है, ऐसा लगता है कि वो समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब या तो किंग हैं या किंग मेकर है, which raises a very important question। वो क्वेश्चन ये है कि what is the exact relationship between this reincarnation of Nawaz Sharif Sahab and Pakistan's army chief and Pakistan's establishment। अब इसमें कोई शक नहीं है कि चूंकि मियां नवाज शरीफ साहब ने ही पाकिस्तान के करंट आर्मी चीफ जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब को अपॉइंट किया और अगर उनको उस वक्त अपॉइंट ना करते तो आसिम मुनीर साहब उस वक्त रिटायर हो चुके थे, एक दिन के बाद उन्होंने रिटायर हो जाना था और फिर अपने बच्चों के साथ वक्त ही गुजार सकते थे, तो जाहिर है कि वो उनके ममनून है। लेकिन पावर डायनेमिक्स के अंदर इस किस्म की जो ममनूनियत होती है, ये एहसान होता है, ये कुछ हफ्तों से ज्यादा इसका इंप्रेशन नहीं रहता है। दूसरी तरफ से जहन में ये भी रखिए कि नवाज शरीफ साहब एक बहुत ही इस मामले में जहांदीदा हैं, उन्होंने कई आर्मी चीफ लगाए हैं। उनके वालिद साहब जो अब्बा जी थे उनका बेसिक पैराडाइम ये था कि अगर हम अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगा लें, आर्मी चीफ हमारा अपना हो, फौज हमारे कंट्रोल में आ जाए, तो फिर खानदान जो है शरीफ खानदान है वो तहद्दे क़यामत पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत कर सकता है। और उस सिलसिले में शुरू में जो कहानी होती थी वो ये है कि दरमियान में गारंटर्स होंगे, गारंटी ले ली गई है, कहीं बरी अवाम की गारंटी है, कहीं किसी और खानगा की गारंटी है। लेकिन अब मेरा तासुर ये है कि ये मामला इस किस्म की गारंटी से बहुत आगे जा चुके हैं और कोई ऐसा मैकेनिज्म पावरफुल एग्जिस्ट करता है जिसके जरिए जब आप आर्मी चीफ को अपॉइंट करते हैं तो मियां नवाज शरीफ साहब एक मैकेनिज्म के जरिए आर्मी चीफ के बिहेवियर को कंट्रोल कर सकते हैं। कम से कम ये ऐसी चीज है जिसको हमने कई दफा इन वीलॉग्स में डिस्कस किया। लेकिन मेरा पिछला वीलॉग जो था जीवीएस न्यूज के ऊपर, उसमें एक आप में से जो व्यूअर हैं जो अपने आप को एक सूडोनिम के जरिए आइडेंटिफाई करते हैं आम आदमी के नाम से, उन्होंने एक बहुत लंबा प्रोवोकेटिव एनालिसिस लिखा वहां पे जिसे मैंने पिन किया था, शेयर किया था, और उस एनालिसिस में उन्होंने ये क्लेम किया, उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा जो अरेंजमेंट है, पावर अरेंजमेंट पाकिस्तान का, ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह का अरेंजमेंट है जिसके जो डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर्स हैं वो लंदन और वॉशिंगटन में बैठे हुए हैं और पाकिस्तान का आर्मी चीफ जो है वो इस कंपनी का सीईओ होता है। जब ये शेयर होल्डर्स समझते हैं कि एक सीईओ अब यूजफुल नहीं रहा या गैर मकबूल हो गया, अनपॉपुलर हो गया, लाइबिलिटी हो गई है, तो उसे या तो हटा दिया जाता है, उसकी रिप्लेसमेंट हो जाती है जैसा कि जनरल मुशर्रफ के साथ हुआ, या ये कि बहुत ही वो न्यूसेंस हो हटे ना तो उसको फारिग किया जाता है जैसे कि जनरल ज़ियाउल हक साहब मरहूम के साथ हुआ। तहम इन साहब का, आम आदमी साहब का जो कमेंट है पिछले मेरे वीलॉग पे, उसमें उनका एनालिसिस ये है कि इस वक्त कुछ ऐसी चेंज आ चुकी है कि नवाज शरीफ साहब इज द सीईओ एंड आर्मी चीफ इज द डिप्टी सीईओ। लेकिन अगर ऐसा है तो फिर एक नया क्वेश्चन उठता है कि एक सुल्तान में, कहते हैं एक मुमलिकत में 2 सुल्तान और एक नयाम में 2 तलवारें जो हैं वो नहीं रह सकती, तो कितनी देर तक ऐसा अरेंजमेंट चलेगा। और इस अरेंजमेंट के लिए जो अब एक बहुत इंटरेस्टिंग चैलेंज खड़ा हो गया है, वो चैलेंज ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब का जो जलसा है मीनार पाकिस्तान में वो टोटली फ्लॉप हो चुका है। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है इस पावर अरेंजमेंट के लिए? इसके अंदर सिर्फ एक पॉइंट मैं ऐड कर दूं कि जब अक्टूबर नवंबर 2019 में नवाज शरीफ साहब प्लेटलेट थ्योरी के बाद इलाज के लिए लंदन को भेजा जा रहा था, अदालतों के फैसले आ रहे थे, जनरल बाजवा अपनी गेम में लगे हुए थे, तो मैंने उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को एक टेक्स्ट किया था। वो फोन मैंने बड़ा संभाल के बरतानिया में किसी को दे दिया था रखने के लिए।
تو میں نے ان کو یہ کہا کہ یہ جب آپ ان کو نواز، اس وقت یہ بھی تھا کہ شاید مریم بھی ساتھ چلی جائیں گی، تو میں نے کہا جب یہ دونوں باہر چلے جائیں گے تو ڈو یو ریئلائز کہ اس کی امپلیکیشنز کیا ہوں گی، اور یہ وہاں جا کر ایک بہت بڑی انٹرنیشنل نیٹ ورکنگ کریں گے جو نظر نہیں آ رہی ہوگی کسی کو، اور یہ ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ قسم کا بہت ہی ایسا چیلنج آپ کے لیے کھڑا کریں گے جس کو آپ ہینڈل نہیں کر سکیں گے۔ لیکن مطلب کون نہ مر جائے سادگی کے اوپر کہ میاں عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے مجھے جواباً یہ کہا کہ مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بڑے شدید بیمار ہیں، مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ وہ تو بہت خطرہ ہے ان کی زندگی کو، اور اگر ان کو کچھ ہو گیا تو خدا نہ خواستہ یہ تو ہماری حکومت کے لیے بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ کھڑا ہو جائے گا، تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اسے جانے دینا چاہیے۔ تاہم مریم جو ہیں وہ نہیں جا رہی۔ وہ فون میں نے اپنے کسی فرینڈ کو دے دیا تھا برطانیہ میں رکھنے کے لیے، کبھی مجھے کتاب لکھنے کا موقع ملے تو میں اس کو استعمال کر سکوں گا۔ بہرحال دیٹ اونلی ری انفورسز مائی پریویس ویو کہ عمران خان کبھی بھی جو پاور ڈائنامکس ہیں پاکستان کے یہ خطے کے ان کو ٹھیک طرح سے انڈرسٹینڈ نہیں کر سکے۔ اس وقت کی جو پوری گیم تھی اس کو تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل بھی سمجھ جو ہے وہ نہیں سکے تھے۔ اب اس وقت جو میں نے کہا کہ جو چیلنج ہے وہ چیلنج یہ ہے کہ بڑے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں اس حوالے سے کہ یہ جو جلسہ ہے یہ بہت بری طرح سے فلاپ ہو گیا ہے، اور صرف ایک ہی فوٹیج اگر ہم دیکھ لیں تھوڑا سا ریوائنڈ فارورڈ وغیرہ کر کے، جو ایک ڈرون فوٹیج ہے جو اس وقت چل رہی ہے، آپ کو واٹس ایپ پہ مل جائے گی، یوٹیوب چینلز کے اوپر مل جائے گی، بہت سی اور جگہوں پہ یہ گھوم رہی ہے۔ جب آپ اس فوٹیج کو پیچھے سے آگے کی طرف دیکھتے ہیں، یعنی جہاں سے جلسہ کا ختم ہوتا ہے وہاں سے آپ آگے کی طرف آئیں بادشاہی مسجد و قلعے والی سائڈ سے، اور آپ ادھر جائیں جس طرح جہاں سٹیج رکھا ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ جلسہ گاہ جو ہے مینار پاکستان کے آگے پیچھے وہ تقریباً 3/4 75% تک تو بالکل خالی پڑا ہے، جس میں ایک ایسا سین ہے جیسے کوئی مینا بازار جب ختم ہو رہا ہوتا ہے کسی کالج کا مینا بازار، تو اس وقت جو سین ہوتا ہے کہ لوگ چھوڑ کے جا رہے ہوتے ہیں، اس قسم کا سین ہے۔ حالانکہ فرنٹ اینڈ پہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تقریر فرما رہے ہیں، اور صرف فرنٹ اینڈ کے اوپر آپ کو کوئی 10 15 20 ہزار لوگ جو ہیں وہاں پہ میکسیمم نظر آتے ہیں، اور وہاں پر بھی کوئی بہت زیادہ ڈینسٹی نہیں ہے۔ اس فوٹیج کو غور سے دیکھیں، اس فوٹیج کے اندر آپ کو کتنی ایمٹی سپیسز نظر آتی ہیں، کتنی زیادہ موومنٹ ہے، کتنا اس میں ایک ڈس انٹرسٹ نظر آتا ہے آپ کو، اور یہاں سے آپ کو اب جب اس کی سگنیفیکنس کیا ہے، اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ یہ تو غالباً میاں نواز شریف صاحب کی پوری پولیٹیکل کیریئر کا سب سے ناکام قسم کا یہ شو ہے، ناکام جلسہ ہے۔ اور شاید یہ اگر ایسا ہوتا کہ ایک دن کا انہوں نے اعلان کیا ہوتا، اچانک کر دیا ہوتا اور اس طرح کی صورتحال ہوتی، تو شاید یہ اتنی اس کی اہمیت نہ ہوتی۔ لیکن یہاں تو کم از کم بھی 3 ہفتے کی انٹینس موبلائزیشن ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے کیا کچھ نہیں کیا، شہباز شریف صاحب کیا کیا ایفرٹس کرتے رہے، حمزہ شہباز کیا کرتے رہے، پنجاب حکومت نقوی صاحب کی کیا کرتی رہی، پولیس نے موبلائزیشن میں کیا رول پلے کیا، 3 4 قسم کے تو انسینٹیوز دیے گئے تھے کہ کتنے ورکرز کو لے کر آئے گا، موٹر سائیکل کا نام رکھا گیا تھا تحصیل کے اندر، پھر لوگوں کو کیش پیمنٹ کا سلسلہ بھی سننے میں آ رہا تھا، پھر یہ بھی تھا کہ لوگوں کو جو پارٹی کے ٹکٹس ملنے تھے الیکشن کے، کسی ممکنہ الیکشن کے حوالے سے، وہ بھی تھا کہ ان کی کیا پرفارمنس ہوگی۔ ان تمام چیزوں کے باوجود اگر ایک مینار پاکستان آدھا بھی یہ پارٹی نہیں بھر سکی، تو اس کی ظاہر ہے کہ بڑی سیریس قسم کی امپلیکیشنز ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت تمام ٹیلی ویژن چینلز اور تمام اخبارات کو ڈنڈا دے کر ایک بہت امپریسو پکچر اس کی پیش کر دی گئی ہے آپٹیکل ایلیوژن کے طور پہ، لیکن حقیقت دوسری طرف یہ ہے کہ حکومت کے اور ریاست کے جو ادارے ہیں، جیسے کہ ISI ہے، جیسے IB ہے، جیسے خفیہ پولیس آپ کہتے ہیں، CID کہتے ہیں، ان سب نے تو رات کو اپنی رپورٹ لکھی ہی ہے، اور انہوں نے ایک ایکوریٹ اپنی رپورٹ جو ہے اپنے حکام بالا جو ہیں ان تک پہنچا دی۔ یعنی اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو اب اچھی طرح سے اندازہ ہے، بیوروکریسی کو بھی اندازہ ہو گیا ہے، میڈیا کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ نواز شریف صاحب اور PMLN کی اصل سیاسی صورتحال جو ہے وہ کیا ہے۔ اور یہ جو اصل سیاسی صورتحال ہے اس کو نواز شریف صاحب خود ریفلیکٹ کرتے ہیں جب نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، لیکن پھر وہ ساتھ ہی اگلے سانس میں یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے ہی الیکشن کی تاریخ دینی ہے، ہمیں الیکشن کمیشن پہ مکمل اعتماد ہے، الیکشن کمیشن بڑا ریسپیکٹیبل اور کریڈیبل انسٹیٹیوشن ہے، الیکشن کمیشن جب سمجھے گا اور مناسب سمجھے گا اس وقت الیکشن ہوں گے۔ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمام آپٹکس کے بعد اگر کوئی ان کے کانٹینٹ میں، باقی جو کچھ انہوں نے کہا اس کا بھی میں بھی تھوڑا سا ذکر کرتا ہوں کہ اس تقریر میں ان کے کانٹینٹ کیا ہے، اس کا کیا انہوں نے چیزیں کہیں، لیکن جو سب سے امپورٹنٹ اس میں سے خبر نکلنی چاہیے وہ یہ کہ الیکشن نہیں ہو رہے۔ اور اب سے چند ہفتے پہلے مجھے امریکہ کے اندر ایک سورس پرسن جن کا پہلے PMLN سے بہت تعلق رہا ہے، اب PMLN کے ساتھ خلاف ہیں لیکن ان کی ابھی بھی ریلیشن شپ بڑے ہیں PMLN کے اندر، ہی از این امریکن پاکستانی، انہوں نے مجھے یہ کہا کہ انہیں یہ خبر ہے کہ نواز شریف صاحب کو پورا احساس ہو گیا ہے کہ ان کے پاس اس وقت بالکل بھی پاپولیرٹی نہیں ہے، وہ الیکشن نہیں چاہتے، اور خطرہ یہ ہے، ان کو خبر مل رہی ہے، ان کا ٹوٹلی مجھے کہنا تھا، میں نے بڑی انی سنی کر دی جب میں نے بات سنی
کہ پی ایم ایل این وائلنس پلان کر رہی ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ مجھے دوبارہ ان سے پوچھنا پڑے گا, بیکاز جب انہوں نے مجھے کہا تو میں نے کہا چھوڑ رہا ہے, مطلب ایسے ہی چھوڑ رہا ہے. میں نے سن لیا, میں نے کوئی زیادہ اس میں انٹرسٹ نہیں لیا, میں نے اس کو خاصے ڈس انٹرسٹ سے سنا. لیکن اب وہ صورتحال کہ نواز شریف صاحب نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے, مریم بی بی نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے, پوری بیوروکریسی کو پتہ چل گیا ہے, اسٹیبلشمنٹ کو پتہ چل گیا ہے کہ نواز شریف صاحب اور ان کی پارٹی کسی بھی عام انتخابات کے لیے بالکل بھی اس اسٹیج کے اوپر تیار نہیں ہے. تو پھر ان کی اگلی حکمت عملی اور سٹیپ کیا ہوں گے, یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اب آ جاتے ہیں ہم تھوڑا سا کہ تقریر کا کانٹینٹ نواز شریف صاحب کا کیا تھا. اب جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ جو لیسٹ امپورٹنٹ چیز تھی میاں نواز شریف صاحب کی تقریر میں, وہ ان کا کانٹینٹ تھا. نواز شریف صاحب کو ریسیو کیسے کیا گیا, بیوروکریسی ان کو کیسے پرسیو کرتی ہے, اسٹیبلشمنٹ ان کے درمیان کیا ریلیشن شپ ہے, جلسے کے آپٹکس کیا تھے, کس قسم کی موبلائزیشن ہوئی. جو چیز لوگوں نے دیکھی کہ لاہور شہر کی پارٹیسپیشن نہ ہونے کے برابر تھی. جلسے کے اندر بہت زیادہ لوگ جو ہیں بہت غریب تھے, مزدور تھے, آدمی تھے, اور مطلب لگتا تھا کہ مطلب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ان کو لایا گیا تھا. یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو خود سے آئے ہیں اپنے گھر سے گاڑی میں بیٹھ کے, یہ موٹر سائیکل کے اوپر یا کار میں نہیں آئے ہیں, یہ لاہور شہر کے اندر سے نہیں آئے, بلکہ ان کو زبردستی لایا گیا تھا. ڈس انٹرسٹڈ تھے, وہ جانے کی بھی کوشش کر رہے تھے, پولیس ان کو روک رہی تھی. یہ سب چیزیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں. کانٹینٹ جو کچھ نواز شریف صاحب نے کہا اس کی سگنیفیکینس اتنی نہیں ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ وہی ہے کہ وہ الیکشن کے لیے تیار نہیں ہے. وہ الیکشن کمیشن کا انتظار کریں گے کہ الیکشن کمیشن تاریخ دے. الیکشن کمیشن کی تاریخ جو ہے وہ ظاہر نہیں آئی ابھی تک. اخبارات نے اس کی البتہ بہت انٹرسٹنگ ہے, پاکستانی اخبارات نے اس کی جو ہیڈ لائنس لگائی ہے وہ کہ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں ریونج میں بلیو نہیں کرتا. یہ اتنی انٹلیکچوئل بینکرپسی ہے پاکستان کے اخبارات کی, اور اتنی بیکار قسم کی بات ہے کہنے کی. ریونج میں یقین نہیں رکھتے. جتنا کچھ پاکستان کے لوگوں سے اور نواز شریف صاحب کے مخالفین سے گزشتہ 18 مہینے کے اندر ریونج لیا گیا ہے اور لیا جا رہا ہے, ان کا تو حشر نشر کر دیا گیا ہے. اور یہیں پر ہم ان کے پہلے پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اس پوری تقریر کو اگر اس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں ٹائم میں, تو کم از کم اس کا انہوں نے 1/3 اف ناٹ مور, یعنی کم از کم 33% اف ناٹ مور ٹائم انہوں نے اپنی پرسنل ٹریجڈیز کی ذکر کرتے ہوئے گزارا. یہ کہتے ہوئے کہ میں اس کا ذکر نہیں کرنا چاہتا, اس کے باوجود انہوں نے اپنا جو نیریٹو ہے اس کے اندر اپنی پرسنل زندگی کی ٹریجڈی کہ انہوں نے پاکستان کی خاطر, سیاست کی خاطر, جمہوریت کی خاطر کس قسم کے ان کو نقصانات ہوئے ہیں, لاسز ہیں, ان پہ کیا جبر ہوا ہے, ان کو کیا ٹریجڈیز فیس کرنی پڑی ہیں, اس کی انہوں نے وہاں لوگوں پہ کہانی سنائی. پرابلم یہ ہے کہ یہ 2023 کے اختتام میں نواز شریف صاحب یہ کہانی سنا رہے ہیں, جبکہ پچھلے 16-18 مہینے سے ان کی حکومت یعنی انٹرم گورنمنٹ میں بھی ان کے اتنے قابل اعتماد لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ انٹرم گورنمنٹ بھی انہی کی گورنمنٹ ہے. تو اپریل 2022 کے بعد سے مسلسل نواز شریف صاحب کی پارٹی حکومت کے اندر ہے, اور اس ٹائم پیریڈ میں پاکستان میں ہزاروں لوگ گرفتار ہوئے ہیں, سینکڑوں جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں, درجنوں لوگ جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں. پاکستان میں کوہرام کی سی صورتحال ہے. جس طرح سے ایک قبرستان کے اندر اداسی ہوتی ہے, اس طرح کی اداسی نواز شریف صاحب کی پارٹی کی حکومت کے نتیجے میں پاکستان میں قائم. اور نواز شریف صاحب اپنے ذاتی دکھوں کی وہاں پہ کھڑے ہو کے لاہور شہر کے اندر بات کر رہے ہیں. ورنہ ہمارے اتنے آنسو نکلیں گے کہ طوفان آ جائے گا. تو یہ نیریٹو جو ہے یہ بہت ہی کمزور نیریٹو ہے, اور اس نیریٹو کے ساتھ ہی لیکن ان کا جو مائنڈ ہے وہ یہ دیکھیے کہ وہ 2016 کے بجلی کے یا پیٹرول کے بل وغیرہ وہاں دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, ونس اگین کریٹنگ دس ایلیوژن ایز اف کہ جیسے 2017 میں جب انہیں نکالا گیا تو اس کے بعد سے اب وہ واپس آئے ہیں, اور درمیان میں ایک ویکیوم تھا, اور مطلب وہ ایک امام خمینی کی طرح واپس آ گئے ہیں, یا کوئی کنگ چارلز سیکنڈ کی طرح واپس آ گئے ہیں. دیکھو نصر اللہ خان 2016 میں مئی کے مہینے میں اس کا بجلی کا بل تھا 1317 روپے. آل ٹوگیدر اس چیز کو وہ رب آف کر دینا چاہتے ہیں, ٹریش کر دینا چاہتے ہیں, رائٹ آف کر دینا چاہتے ہیں کہ اس سارے ٹائم پیریڈ میں اپریل 2022 سے اب تک ان کی پارٹی حکومت میں ہے, اور ان کے بھائی صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے پرائم منسٹر جو ہیں وہ رہے. ایک ان کا بڑا انٹرسٹنگ کامنٹ ہے جس کا کلپ آپ نے بہت زیادہ دیکھا ہوگا, جہاں وہ ایک ڈائریکٹ اٹیک کرتے ہیں پاکستان کی متوسط طبقے کی خواتین کے اوپر, پی ٹی آئی کی خواتین پہ, مڈل کلاس خواتین پہ. جب چند خواتین جو موجود ہیں اس جلسے میں ان کی طرف اشارہ کر کے نواز شریف صاحب یہ فرماتے ہیں کہ دیکھیں یہاں پہ خواتین موجود ہیں, یہاں کوئی ناچ گانا نہیں ہو رہا, یہاں پہ کوئی ٹھٹا نہیں ہو رہا, یہاں پہ کچھ نہیں ہو رہا, اور یہ بھی طریقہ ہے. تو ایک بہت ہی الٹرا کنسرویٹو رائٹ ونگ کامنٹ ہے پاکستان کی عورت کے اوپر اور اس پارٹی کے اوپر, اور پاکستان کی مڈل کلاس ان خواتین کے اوپر جو پاکستان کی وومن پولیٹیکل موبلائزیشن کا ایک بہت بڑا محرک ہے. حقیقت یہ ہے کہ جب تک تحریک انصاف نے پاکستان کی عورت کو پاکستان کی پالیٹکس کا حصہ نہیں بنایا, کسی بھی سیاسی جماعت کے جلسوں کے اندر خواتین کو نہیں دیکھا گیا. جہاں نون لیگ نے اپنے جلسوں میں پی ٹی آئی کا
म्यूजिक चोरी करने की मतलब उसकी एक स्ट्रेटजी चोरी करने की कोशिश की है, म्यूजिक को अडॉप्ट किया है, मुख्तलिफ चीज़ों को अडॉप्ट किया है, गीत को अडॉप्ट किया है। ये सब चीज़ें जो है ये 2010-11 का जो पीटीआई का जलसा था वहां से शुरू हुई हैं। इसी तरह ये औरतों की जो पार्टिसिपेशन है सियासी जलसों के अंदर, इसे तहरीक इंसाफ ने इसकी बुनियाद डाली है। और बहुत बड़ी जो वुमेन पार्टिसिपेशन है पॉलिटिक्स में वो तहरीक इंसाफ ने की। और इस वक्त जब हम देखते हैं कि इन्हीं दिनों में गुज़िश्ता 48 घंटों में एक बार फिर सनम जावेद की गिरफ्तारी हो जाती है, अदालतें रिलीज करती हैं खदीजा शाह को, सनम जावेद को, आलिया हमजा को, तैयबा राजा को और डॉक्टर यास्मीन राशिद को, उनको किसी और केस के अंदर गिरफ्तार कर लिया जाता है। एक आम इसका एनालिसिस यही है कि पाकिस्तान के मतवस्त तबके के उस सेगमेंट को जिसने मोबिलाइजेशन की है पॉलिटिक्स की, मिडिल क्लास की, उसको टारगेट करके सबक सिखाया यहाँ पे जा रहा है। So concluding this, Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses, all the king men couldn't put Humpty Dumpty together again. अब यहाँ पे क्या होगा? अगर तो political mind between रावलपिंडी, लाहौर एंड इस्लामाबाद रैशनल हो तो यहाँ political negotiation होनी चाहिए। लेकिन अगर political mind या executive mind बहुत insecure है तो फिर कोई भी अजीबोगरीब किस्म की चीज हो सकती है। वन लास्ट कमेंट, सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच 23 या 24 अक्टूबर को, जिसके 3 मेंबर हैं, 3 मेंबर बेंच है जिसको लीड कर रहे हैं चीफ जस्टिस जनाब ऑनरेबल काजी फायज ईसा साहब, उनके साथ हैं जस्टिस अतर मिनल्ला, उनके साथ हैं जस्टिस अमीनुद्दीन खान, और इन्होंने डिसाइड करना है उस पिटिशंस को जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की है, जस्टिस जवाद ख्वाजा की है, इमरान खान की है और बहुत से लोगों की है, एतजाज हसन, ऑफ द इलेक्शंस इन 90 डेज कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट का। आम ख्याल यही था इस लाहौर के फ्लॉप जलसे से पहले कि ये कहेंगे कि ठीक है 90 डेज की लिमिट वैलिड है, होने चाहिए 90 डेज के अंदर। इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच कह चुका है, लेकिन चूंकि अभी नहीं हो सकते तो अब इलेक्शन कमीशन इसकी एक हतमी तारीख दे दे। लेकिन अब जो हशर हुआ है नवाज शरीफ साहब का इस जलसे में, इसके बाद क्या इलेक्शन कमीशन से नवाज शरीफ साहब चाहेंगे कि वो जनवरी में भी कोई हतमी तारीख दे दे, और ये जो सुप्रीम कोर्ट का पैनल होगा ये क्या करेगा और ये किस किस्म के प्रेशर्स इसके ऊपर एक्सर्ट किए जाएंगे ताकि इलेक्शन की तारीख ये सुप्रीम कोर्ट का बेंच जो है वो मांगे ही ना। लेट्स सी आगे क्या होता है, फिर उसका एनालिसिस करते हैं। थैंक यू।